नाजरीन, अरब दुनिया की तारीख जब भी लिखी जाएगी, सद्दाम हुसैन का शुमार हमेशा सफ़े अव्वल के मारूफ अफराद में किया जाएगा। यूं तो कई साल इराक के स्याह सफेद के मालिक रहने वाले साबिक इराकी सदर सद्दाम हुसैन ने अपनी जिंदगी में कई कारनामे सरंजाम दिए, मगर आज की वीडियो में हम आपको सद्दाम हुसैन के एक इंतहाई हैरत अंगेज और दिलचस्प कारनामे के बारे में बताएंगे। नाजरीन, दुनिया की बड़ी बड़ी न्यूज एजेंसियां इस बात की तस्दीक करती हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, कि सद्दाम हुसैन ने अपनी जिंदगी में अपने जिस्म से तकरीबन 24 लीटर खून निकलवाकर कुरान मजीद फुरकान हमीद लिखवाया। सद्दाम हुसैन ने ऐसा कब और क्यों किया, और कुरान मजीद की इस हैरान कुन अशात के पीछे क्या मकासद थे, और सद्दाम हुसैन के खून से लिखा गया कुरान मजीद इस वक्त कहां मौजूद है, और क्या खून जिसे नजस करार दिया गया है उससे कुरान लिखवाना जायज है या नहीं। आज की वीडियो में हम आपको इस हवाले से मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे। नाजरीन, साल 1979 में बरसरे इक्तदार आने वाले सद्दाम हुसैन साल 2003 में इराक में अमरीकी मुदाखलत तक इराक के सदर रहे। वो चाहते थे कि कुरान की एक ऐसी कापी तैयार की जाए जिसमें सयाही की जगह उनका खून इस्तेमाल हो। मुअर्रिखीन के मुताबिक 2 साल के अरसे तक हर हफ्ते सद्दाम हुसैन एक नर्स को अपना बाजू पेश करते रहे ताकि वो उसमें से उनका खून निकाल सके, जिसके जरिए ये कुरान लिखा जाना था। नाजरीन, इस काम पर उठने वाले अखराजात के साथ साथ बहुत सी दीगर तफसीलात भी मुतनाज़े हैं, मगर बारहा सामने आने वाले दावों के मुताबिक इस कुरान के 605 सफ़हात लिखने के लिए सद्दाम हुसैन का 24 लीटर खून इस्तेमाल हुआ। अमेरिका की जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी में अरब स्टडीज के डायरेक्टर जोसेफ सासून कहते हैं कि इस कुरान की तकमील के बाद इसे बड़ी धूमधाम के साथ सद्दाम हुसैन को पेश किया गया था। सासून सद्दाम हुसैन पर लिखी जाने वाली एक किताब के मुसन्निफ भी हैं। अमेरिका में कैलिफोर्निया के नेवल ग्रेजुएट स्कूल में सियासी हिकमत अमली के प्रोफेसर सैम्यूल का कहना है कि सद्दाम को इस पर बहुत फख्र था। उन्होंने इस कुरान के साथ बहुत सी तस्वीर बनवाई थीं। अलग अलग सफ़हात पर मुश्तमिल इस कुरान को बगदाद की जामे उम्मुल कुरा मस्जिद में रखा गया था। यह मस्जिद भी सद्दाम हुसैन ने तामीर करवाई थी और इसमें 4 बड़े मीनार हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि इस मस्जिद के मीनार क्लाशनकोफ AK-47 की नोक से मिलते जुलते हैं। नाजरीन, इस कुरान की तकरीब रूनमाई को इराकी और बैनुल अक़वामी मीडिया ने कवर किया था। 25 सितंबर साल 2000 की रिपोर्ट्स के मुताबिक सद्दाम हुसैन ने कुरान का यह नुस्खा इसलिए बनवाया ताकि अल्लाह उन्हें उनके सियासी सफर में साजिशों और खतरात से महफूज रखे। नाजरीन, उस जमाने में सरकारी मीडिया को रिलीज किए गए अपने एक खत में सद्दाम हुसैन ने कहा था कि मेरी जिंदगी खतरात से घिरी हुई है, जिसमें मेरा बहुत ज्यादा खून जाय हो सकता है, मगर मेरा कम ही खून जाय हुआ। फिर मैंने दरखास्त की कि खुदा की किताब के अल्फाज मेरे खून से लिखकर नजराना अकीदत पेश किया जा सके। नाज़रीन, कुछ लोगों का ख्याल है कि उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उस दौर में अपनी जात को दरपेश बहरानों से गुजर रहे थे। बाज माहिरीन का ख्याल है कि वो ऐसा इसलिए करना चाहते थे क्योंकि वो सितंबर 1996 के एक हमले में अपने बेटे अदी इब्ने सद्दाम हुसैन के बच जाने पर खुदा के शुक्रगुजार थे। मगर सासून के मुताबिक इसकी वजह कुछ और थी। नाजरीन, सासून कहते हैं कि खून से लिखा गया कुरान मजीद फुरकान हमीद एक मिसाल है कि कैसे कोई आमर अपना सियासी मकसद हासिल करने के लिए किसी भी चीज को इस्तेमाल कर सकता है, चाहे वो मजहब ही क्यों ना हो। नाजरीन, यहां बहुत सारे उलमाए कराम भी यही कहते हैं कि खून पाक नहीं होता, इसलिए ये जायज नहीं कि नापाक और नजस चीज यानी खून से अल्लाह रब्बुल इज्जत की मुबारक व मुअत्तर किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद को लिखा जाए। वो कहते हैं कि 1990 की दहाई में ईरान के साथ जंग के इख्तिताम पर सद्दाम को एहसास हुआ कि ईरानी मजहबी सोच पूरे इराक में फैलती जाएगी। उन्होंने खुलकर यह कहा कि बहसत पार्टी के नौजवान बुनियाद परस्ती की तरफ माइल हो रहे हैं। सासून के मुताबिक मुझे नहीं लगता कि वो वाकई ज्यादा मजहबी हो गए थे, उन्होंने सियासी मकासद के लिए यह दिखावा शुरू कर दिया था। नाजरीन, वो कहते हैं कि उन्होंने मसाजिद तामीर करवाई
اور ایک بڑی یونیورسٹی بھی جسے وہ قرآن کی تعلیم کا بڑا ادارہ کہتے تھے۔ ان کی نظر میں یہ خیال بہت اچھا تھا کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ وہ اس سے لوگوں کو اپنی جماعت کی حمایت کے لیے مائل کر سکیں گے۔ وہ قرآن کو ایسے پڑھیں گے جس سے وہ انہیں اپنا رہنما مان سکے۔ اس سے ان کے لیے آسانی ہو جائے گی کہ وہ عوام کو مذہب کے ذریعے کنٹرول کر سکیں۔ ناظرین، وہ اس کی مثال دیتے ہیں کہ صدام نے اپنے مقاصد کے اصول کے لیے خواتین سے متعلق اپنا رویہ تبدیل کیا۔ جب وہ سال 1968 میں سیاست میں آئے تو روایات پر ہنستے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ خواتین کے پاس بھی ووٹ کا حق ہو، مزدوروں کو حقوق ملیں اور سب کے لیے تعلیم کے مواقع پیدا ہوں۔ وہ معاشرے میں عورتوں کے کردار کے حقیقی محافظ تھے، مگر 1990 میں انہوں نے اپنا لہجہ تبدیل کر دیا اور کہنا شروع کر دیا کہ عورتوں کی جگہ گھر ہے اور ان کا کام زیادہ سے زیادہ بچے پیدا کرنا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کی دو وجوہات تھی، مذہبی جنون اور بے روزگاری بڑھ رہی تھی۔ کویت کے ساتھ جنگ میں 7 لاکھ فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ خون میں کچھ کیمیائی مادے ملائے گئے تاکہ اسے سیاحی کے طور پر استعمال کیا جا سکے۔ ماہرین کا ایک سوال یہ بھی ہے کہ کیا یہ واقعی پورا صدام حسین کا خون تھا؟ کیونکہ اتنے زیادہ صفحات کے لیے بہت زیادہ خون درکار تھا۔ ایک اندازے کے مطابق ایک شخص سال میں صرف 4 مرتبہ 470 ملی لیٹر خون عطیہ کر سکتا ہے۔ سرکاری اعداد و شمار میں بتایا گیا کہ صدام نے یہ تمام خون 2 سے 3 برسوں کے دوران عطیہ کیا، جو بظاہر ناممکن لگتا ہے۔ ناظرین، ماہرین کے مطابق انہیں کچھ چیزوں کا ڈر اور وہم تھا۔ مثلاً وہ روایت کے برعکس صدارتی محل آنے والے لوگوں سے ہاتھ ملاتے تھے اور نہ ہی گلے ملتے تھے۔ انہیں فلو یعنی نزلہ ہونے کا ڈر رہتا تھا۔ جب وہ رات کے کھانے پر جاتے تو کچھ بھی کھاتے پیتے نہیں تھے۔ صدارتی محل میں ان کا اپنا شیف تھا اور ایک لیب میں کھانے میں زہر کی ملاوٹ کی جانچ کی جاتی تھی۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ یہ امکان بہت کم ہے کہ انہوں نے قرآن لکھنے کے لیے سارا خون خود عطیہ کیا۔ سال 2003 میں صدام حسین کے زوال کے بعد خون سے لکھے گئے اس قرآن کے نسخے کو چھپا دیا گیا۔ اسے اسی مسجد میں 3 دروازوں کے اندر محفوظ کر لیا گیا تاکہ اس سے ان کے تعلق کو ختم کیا جا سکے۔ ہر صفحے کو بلٹ پروف شیشے کے خانوں میں رکھا گیا تھا۔ قرآن کے نسخے کو حاصل کرنے کے لیے 3 چابیاں درکار تھیں اور قرآن کے تمام صفحات ایک ہی جگہ محفوظ نہیں کیے گئے تھے۔ امریکی مداخلت کے بعد ان صفوں کی نگرانی پر مامور ایک شخص نے برطانوی اخبار کو بتایا تھا کہ نسخے کو حاصل کرنے کے لیے 3 چابیاں درکار ہوتی ہیں۔ ایک میرے پاس ہے، ایک علاقے کے پولیس سربراہ کے پاس اور تیسری بغداد کے کسی دوسرے حصے میں رکھی گئی ہے۔ صحافی کو اس نسخے تک رسائی نہیں دی گئی تھی اور اسے بتایا گیا کہ اس کے لیے کمیٹی کی اجازت درکار ہے۔ ناظرین، اس نسخے کو لکھنے والے خطاط عباس شاکر جودی نے عراق چھوڑ دیا تھا اور کم از کم 10 سال پہلے وہ امریکہ میں مقیم تھے۔ سال 2003 کے بعد عراق نے صدام حسین کی کئی یادگاریں ہٹا دیں۔ ان کی وراثت کو مٹانے کے لیے ان سے وابستہ متعدد عمارتوں کے نام تبدیل کر دیے، مگر قرآن کریم کے حوالے سے حکام اس کشمکش کا شکار ہوئے کہ اسے ختم کر دیا جائے یا چھپا دیا جائے۔ مورخین کے مطابق یہ مذہبی مسئلہ بن گیا تھا۔ ایک طرف اسے بیشتر مذہبی اسکالرز گستاخانہ سمجھتے تھے۔ جسم سے نکلنے والے خون کو ناپاک یعنی نجس سمجھا جاتا ہے، جبکہ اسلامی تاریخ میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی کہ خون سے قرآن کریم لکھا گیا ہو۔ دوسری طرف اسلامی روایت میں قرآن خدا کی کتاب اور کلام ہے، لہٰذا آپ اسے تباہ بھی نہیں کر سکتے۔ ناظرین، سب سے بہتر یہ سمجھا گیا کہ اسے وہیں چھوڑ دیا جائے جہاں یہ تھا، یعنی نظر میں نہ ہونے سے یہ اپنی اہمیت کھو دے گا۔ ناظرین، اس قرآن تک رسائی رکھنے والے کچھ افراد نے تصدیق کی ہے کہ اس قرآن کے کم از کم کچھ صفحات اب بھی وہاں اسی مسجد میں موجود ہیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اسے خفیہ طور پر سعودی عرب کو ہدیے کے طور پر دے دیا گیا تھا، جبکہ بعض سمجھتے ہیں کہ اب یہ صدام حسین کی بیٹی کی ملکیت میں ہے جو اردن میں رہتی ہیں، مگر کسی بھی بات کا کوئی ثبوت موجود نہیں۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔